बचत स्कीमों पे फाइलर पहले 15% टैक्स दे रहा था, अब 20% इस बजट में कर दिया गया है और नॉन फाइलर का उसी तरह 35% ही रहेगा। यहाँ पे बात करेंगे क्या ये जो टैक्स में इजाफा है फाइलर हजरात के लिए, क्या ये कौमी बचत स्कीमों के ऊपर भी इतलाक़ होगा या छोटी जिनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके ऊपर भी इतलाक़ होगा। तो बजट की कापी मेरे पास है, मैंने इसको मुकम्मल स्टडी किया है। आप लोग अगर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में हैं तो वहाँ पे ये कापी शेयर की हुई है हमारे किसी मुअज़्ज़ज़ ग्रुप मेंबर ने। तो इसी तरह आप भी इसको आके देख सकते हैं, ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे बहुत सारी ऐसी अपडेट्स जो हैं वो हम शेयर करते रहते हैं। मुझसे ज़्यादा आप जैसे लोग जो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रखते हैं और ज़्यादा टाइम दे सकते हैं या मुतल्लिका उनकी फ़ील्ड है, वो लोग इस ग्रुप में बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। मैं आप सब लोगों का मशकूर हूँ जो दूसरों लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करते हैं दूसरों के लिए, और इसका बदला अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला आपको देगा, क्योंकि ये एक खिदमत खल्क़ होती है। तो इसका बदला अल्लाह ताला ही आपको देते हैं, इंसानों से तवक्को नहीं रखनी चाहिए। बाकी यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि कौमी बचत की जो ये स्कीमें हैं, इनके ऊपर अभी जो टैक्स है वो 15% ही रहेगा और जो छोटी इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके ऊपर भी 15% ही रहेगा, चाहे वो प्राइवेट किसी भी इदारे के साथ इन्वेस्टमेंट है। हाँ, इसमें उन लोगों को टारगेट किया जा रहा है जो अभी इस वक्त रिपोर्ट्स आ रही हैं, जैसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स के जो इन्वेस्टमेंट्स होती हैं वो अरबों में होती हैं। हम लोग तो यहाँ पे समझ रहे होते हैं ना कि हम लोग ही सिर्फ इन्वेस्ट करते हैं, तो बड़े बड़े जो इदारे हैं, बड़ी बड़ी जो कंपनीज़ हैं, वो अपनी जो सेविंग्स हैं वो 24 आवर बेस पे इन्वेस्ट करते हैं मुख्तलिफ़ सकूक्स में, मुख्तलिफ़ म्यूचुअल फंड्स में, मुख्तलिफ़ हुकूमत के या स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के प्रोग्राम्स में। तो उन लोगों को हमसे कहीं ज़्यादा फ़ायदा होता है। हमें तो समझें कि ये ऊँट के मुंह में ज़ीरे वाली मिसाल है कि जो सेविंग अकाउंट्स में पैसे रखते हैं उनसे तो टैक्स भी ले लिया जाता है, पहले विद होल्डिंग टैक्स काटा जाता है, फिर अगर 6 लाख का हिस्सा साल भर में अबूर करते हैं तो फिर इनकम टैक्स भी आ जाता है। तो अवाम को तो बैंक भी कुछ नहीं देते और हुकूमत ने भी कसम खाई हुई है कुछ ना देने का। तो बहरहाल इस वक्त जो न्यूज़ है वो यही है कि कौमी बचत में जितनी भी इन्वेस्टमेंट्स हैं उनके ऊपर ये इजाफी टैक्स लागू नहीं होगा, लेकिन अभी 1 जुलाई तक मज़ीद इसका नोटिफिकेशन भी हो जाएगा, तो उसमें सारी चीज़ें क्लियर होंगी, क्योंकि 1 जुलाई तक ये बजट जो है मंजूर होकर इम्प्लीमेंट होता है। इसके साथ साथ जो दूसरी मेन मैंने आप लोगों के साथ न्यूज़ शेयर करनी है वो है विड्रॉल के हवाले से। यानी अगर हम 50,000 एक दिन में निकालते हैं तो उस पे पहले जो पैसे लग रहे थे वो 1 लाख रुपए के ऊपर 600 रुपये थे, अब उसको 1% यानी 1,000 रुपये कर दिया गया। पहले ये न्यूज़ चल रही थी कि ये 1.2% होगा, यानी 1% से थोड़ा ज़्यादा होगा। तो अब ये फाइनल किया गया कि 1% जो नॉन फाइलर्स हैं उनके लिए होगा, और जो फाइलर हजरात हैं उनको तो ये टैक्स देना ही नहीं पड़ता। तो इसमें क्या कौमी बचत भी इफ़ेक्ट होंगी? तो भाई देखें, कौमी बचत के ऊपर पहले भी ये टैक्स लागू नहीं था, अब भी ये कौमी बचत के विड्रॉल्स के ऊपर लागू नहीं होगा। ये आम तौर पे हम बैंकिंग में जो लेन देन करते हैं उसके ऊपर लागू होता है। हम जो पेमेंट्स करते हैं, चेक्स वगैरह हम देते हैं, तो उनके ऊपर ये लागू होता है। कौमी बचत के हवाले से अभी तक ऐसी कोई ख़बर नहीं है। अगर कोई ऐसी न्यूज़ निकल के आती है तो वो हम आप लोगों के साथ इंशाअल्लाह ताला डिटेल के साथ शेयर करेंगे। अगर आपके पास कोई ऐसी न्यूज़ आती है तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें। मुझे वहाँ पे एडमिन इनबॉक्स कर सकते हैं, एडमिन का नंबर वहाँ से लेके, तो व्हाट्सएप में वहाँ पे मुझे भी आप रब्ता कर सकते हैं। आप लोगों की एक छोटी सी नेकी बहुत सारे बुज़ुर्ग हज़रात को, बहुत सारी ख़वातीन को, बहुत सारे ऐसे लोगों को इस गर्मी से बचा सकती हैं। जो इन्फॉर्मेशन उनको बैंक जाके मिलनी है, फ्यूल अपना लगा के गर्मी में जाके पूरा दिन ज़ाया करके, अगर वही हम घर बैठे उन तक पहुँचाएँगे तो ये एक सदका जारिया होता है और अजर खैर इसका अल्लाह ताला आपको अता फ़रमाते हैं। छोटी छोटी नेकियां जो होती हैं ये हमारे दिल के सुकून के लिए होती हैं, और इसके बदले अल्लाह ताला हमें पता नहीं कैसी कैसी जो अपनी नेमतें हैं उससे नवाज रहे होते हैं। मेरे पास डेली के ऐसे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, मैं कोशिश करता हूँ उनको रिप्लाई करने की,
کمنٹ باکس میں مجھے بہت کم وقت ملتا ہے، لیکن جو واٹس ایپ پہ میرے پاس میسیجز آتے ہیں میں کوشش کرتا ہوں ان تک جو اپنی جو میرے پاس انفارمیشن ہوتی ہے وہ ان کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں۔ باقی اگر کوئی انفارمیشن میرے پاس نہیں ہوتی تو میں آپ لوگوں سے معذرت کر لیتا ہوں، یا پھر آپ کے لیے دوسری آپشن یہ ہے کہ آپ قومی بچت کی ہیلپ لائن لے سکتے ہیں۔ ہیلپ لائن پہ بھی کبھی مجھے اگر کوئی ضرورت پڑ جائے تو ہیلپ لائن پہ بھی اکثر ہمیں انفارمیشن نہیں ملتی، وہاں بھی لگتا ہے سارے سفارشی بھرتی کیے ہوئے ہیں، تو سم ٹائم ایسے ہوتا ہے۔ جو ایک ان کا جو ایپ ڈیولپمنٹ کا جو سیکشن ہے وہاں پہ تو بہت اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں، میری وہاں پہ بھی بات ہوتی ہے، اور وہاں پہ وہ بھی مجھے کہتے ہیں کہ ہم آپ کا چینل دیکھتے رہتے ہیں، آپ اچھی انفارمیشن شیئر کرتے ہیں، تو ایک حوصلہ افزائی ہوتی ہے آپ لوگوں کے لیے۔ یہی ہم نے سوچ کے یہ چینل سٹارٹ کیا تھا کہ ہم اگر بزرگوں کے لیے، خواتین کے لیے اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں تو یہی ہماری کامیابی ہے۔ بدلے میں آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھا کریں مجھے، میرے بچوں کو، تو میرے چینل کا یہ انفارمیشن شیئر کرنے کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ باقی میں آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن پرائیویٹ بینکوں کی بھی شیئر کرتا ہوں، پرائیویٹ بینکوں کے منافع ابھی کم ہیں، اور کچھ پچھلے دنوں میں نے پاک قطر کے حوالے سے انفارمیشن شیئر کی تھی، اور اس طرح کی دیگر جو انشورنس کمپنیاں وہ اپنے ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز بھی ساتھ ساتھ بنا کے وہاں پہ انویسٹمنٹ لے رہے ہیں۔ تو دیکھیں میں آپ لوگوں کو ویری اسٹریٹ کہتا ہوں، سب سے محفوظ قومی بچت ہے، مطلب یہ کہ یہ سرکاری ادارہ ہے اور اس میں آپ کو منافع بھی بہتر ملتا ہے، کوئی اس میں ہڈن آپ کے ساتھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز نہیں ہوتی کہ آپ کو سال بعد یا 6 مہینے بعد یا جب آپ پیسے نکالنے جائیں گے تو کسی قسم کی کوئی کٹوتی ہوگی یا آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہاں قومی بچت میں یہ ضرور ہے کہ سفارشی لوگ آ جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے پاکستان ہے تو سفارشی لوگ آ جاتے ہیں ہمارے سیاستدانوں کے، تو ہمارے سیاستدان خود پڑھے لکھے نہیں ہیں، تو جو لوگ انہوں نے سفارش کر کے دینے ہیں وہ کہاں سے پڑھے لکھے ہوں گے۔ اور اخلاق کے حوالے سے دیکھیں ہم لوگ جب بھی قومی بچت یا کسی بھی پرائیویٹ بینک میں جاتے ہیں یا سرکاری ادارے میں جاتے ہیں تو ایک بندہ بہت سارے لوگوں کو ڈیل کر رہا ہوتا ہے، اور اس میں ہر طرح کے بندے آتے ہیں، مینٹلی طور پہ بھی کچھ لوگ جو ہیں وہ تنگ کرتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، ان کو انفارمیشن نہیں ہوتی، وہ بار بار پوچھتے ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے کام میں بھی ڈسٹربنس ہوتی ہے، جو لوگ پیچھے اپنی لائن میں بیٹھے ہوتے ہیں انتظار کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی لیٹ ہوتے ہیں، تو ان کی پوزیشن بھی سمجھا کریں۔ سارے لوگ سٹارٹنگ سے ہی اس طرح سے یعنی آپ کے ساتھ مس بیہیو نہیں کرتے، لوگ کچھ ان کو تنگ کر کر کے بھی اس سٹیج تک لے آتے ہیں کہ وہ بیچارے تنگ ہو جاتے ہیں، تو ان کو بھی انسان سمجھیں۔ اگر کہیں پہ ہاں زیادہ آپ کے ساتھ مس بیہیو کرتا ہے تو میں بھی آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، قومی بچت کا کوئی اگر بندہ دیکھ رہا ہے یا پرائیویٹ بینکوں میں اگر کوئی بندہ جاب کرتا ہے تو کوشش کیا کریں بزرگوں کے لیے، خواتین کے لیے اور ایسے لوگوں کے لیے جو اسپیشل پرسن ہیں، تھوڑا سا اپنے جو دل میں ہے ایک تو رحم پیدا کیا کریں، اور دوسرا ان کو جلدی جو ہے وہاں پہ فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کریں، اکاؤنٹ کھولنے میں ان کی مدد کریں، ان کے چکر نہ لگوائیں، کوشش کریں کہ پہلی بار میں ہی ان کا کام ہو جائے۔ آپ لوگ اگر اکاؤنٹ کھولنے جاتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کے پاس اپنے ڈاکومنٹس پورے ہونے چاہیے، یا جس بھی کام کے لیے جاتے ہیں آپ کے پاس پہلے سے پراپر اس کی یا تو انفارمیشن ہونی چاہیے یا اپنی چیزیں جو ہے مکمل ہونی چاہیے۔ تو جو بھی اپڈیٹس ہوتی ہیں دوستوں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں۔ عید کے دنوں میں مناسب نہیں لگتا کہ میں ہر روز ویڈیوز لگا کے آپ کو تنگ کرتا رہوں، باقی اب جو اپڈیٹس آئیں گی بجٹ میں بھی اور جو بعد میں کوشش کروں گا پینشنر حضرات کے لیے بھی ساتھ ساتھ انفارمیشن شیئر کریں، تاکہ جو ہمارے ساتھ پینشنر حضرات ہمارے چینل پہ جڑے ہوئے ہیں ان تک بھی تازہ ترین اپڈیٹس جو ہیں ہم گاہے بگاہے شیئر کرتے رہیں۔ تو اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں نئی انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اللہ حافظ۔